अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब ठीक हैं। आज का इस वीडियो का जो मेन टॉपिक है, जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट इशू है आज के लिए और आज की यंग जनरेशन के लिए। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली जो हमारी यंग जनरेशन है, जो बहुत ज़्यादा अब डिजिटली कनेक्टेड है, और बहुत सारे ऐसे मीडियम्स जो कि उनके नॉलेज का बायस बनते थे, वो उन मीडियम्स के साथ उस तरह कनेक्टेड नहीं हैं। और हमारे पास अपनी यूथ तक राइट मैसेज पहुंचाने का एक ही सोर्स है, और वो है यही डिजिटल प्लेटफॉर्म्स। और हमारे यहाँ यूथ के जो डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं, इवन इंस्टीट्यूशंस, दे आर मोर फोकस्ड ऑन तालीम और पैसा। कोई भी तरबियत पर काम नहीं कर रहा, जो कि बहुत ज़रूरी है हमारी यूथ के लिए। हमारे यहाँ लैक ऑफ अवेयरनेस, लैक ऑफ डायरेक्शन, सेल्फ रिकग्नाइजेशन, ऐसी किसी भी चीज़ की कोई प्रॉपर अवेयरनेस मौजूद नहीं है। और ना ही हमारे इंस्टीट्यूशंस इस चीज़ पर काम कर रहे हैं कि वो स्टूडेंट्स को या यूथ को इस चीज़ पर ला सकें, उन्हें गाइड कर सकें कि सोचना शुरू करें, अपने आप को जानना शुरू करें, और फिर वो अपने लिए, अपनी लाइफ के लिए बेहतर फैसले कर सकते हैं। और फिर जब वो अपने लिए कोई भी डिसीजन लेंगे, वो डिसीजंस जो हैं वो यूनिवर्स में चेंज ला सकते हैं। वो उनके पॉजिटिव क्वालिटीज़ को और उनकी पॉजिटिव एनर्जी को सामने ला सकते हैं। तो हमारे यहाँ इन चीज़ों की बहुत ज़्यादा अभी कमी है। इस वजह से मैं, क्योंकि फाइनेंशियल एम्पावरमेंट पे काम करती हूँ, हम डिजिटल स्किल्स पे काम करते हैं, तो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा इस वक्त ज़रूरत है फाइनेंशियल एम्पावरमेंट पर आने से पहले, हमारी यंगस्टर्स जानते ही नहीं हैं कि एक्चुअली उन्हें क्या करना है, कैसे करना है, और वो क्या करना चाहते हैं। ठीक है, फिर हम उनको राइट एनर्जी के साथ कनेक्ट नहीं करा रहे। हमें उनके अंदर एक सोच पैदा करने की ज़रूरत है कि नो योर सेल्फ, और वो सिर्फ़ और सिर्फ तब ही पैदा होगी जब वो अंडरस्टैंड कर सकें कि सिस्टम क्या है और कैसे वो ये जान सकते हैं। उसका जो सबसे इम्पॉर्टेंट एक पॉइंट है, दैट्स द कॉन्सेप्ट ऑफ खुदी, जिसे इल्लामा मोहम्मद इकबाल ने इंट्रोड्यूस करवाया। और वो एक ऐसी नेमत है हमारी इस कौम के लिए कि हम उनको भुला चुके हैं। हमारे यंगस्टर्स उनको नहीं जानते और हम उनकी बात नहीं करते। हमें अब ये बताने की ज़रूरत है कि उन्होंने जो बात की थी खुदी की, वो क्यों की थी। वो एक स्ट्रॉन्ग नेशन बनाने के लिए की थी, और स्ट्रॉन्ग नेशन एक इंडिविजुअल से शुरू होती है और कलेक्टिवली एक नेशन की तरफ ये पॉइंट जाता है। हम लोगों को जब तक ये नहीं पता कि हम कौन हैं, क्या हैं, कैसे हैं और कैसे करना है, हम अपनी लाइफ के अंदर कोई भी चीज़ या इस यूनिवर्स के अंदर कोई बेहतरी नहीं ला सकते। इकबाल का फ़लसफ़ा खुदी इसी चीज़ पर डिपेंड करता है, और इकबाल की हर बात कुरान पाक से बेस करती है। सिंपल और बहुत इजी वे से मैं इस यूथ को ये सारे कॉन्सेप्ट बताना चाहती हूँ, और इस पे हम डिस्कस करना चाहते हैं कि वो जो हम लोग इकबाल को भूल चुके हैं, हम उसको डिस्कस कर सकें, उसको जान सकें और लर्न कर सकें उन चीज़ों से। तो इन अ वेरी इजी वे, आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग के लिए, इस यूथ की अंडरस्टैंडिंग के लिए, हमें खुदी को समझना है, उसे अप्लाई करना है और अपनी ज़िंदगियों को बेहतर बनाना है। इन अ वेरी सिंपल वे, खुदी एज अ कॉन्सेप्ट जो कि इल्लामा इकबाल ने इंट्रोड्यूस करवाया, ये आपका सेल्फ रिकग्नाइजेशन का जर्नी है, जो आपके अंदर को एक्सप्लोर करना है आपने। और फिर आप उस लेवल पे जाते हैं जहाँ पर आप इस दुनिया में पॉजिटिव चीज़ें ऐड कर सकते हैं, दुनिया में पॉजिटिव चेंजेस ला सकते हैं। लेकिन ये सफ़र आपके अपने ज़ात से शुरू होता है। पहले आप खुद को पहचानते हैं, फिर आप अपने रब को पहचानते हैं, और फिर आप इस लेवल पे आते हैं कि रब ताला की ज़ात आपको अपना नायब मुकर्रर करे, या आप अशरफ अल मखलूकात कहलाते हुए अपने रब
سو آپ اشرف مخلوقات کہلاتے ہوئے اپنے رب اور اس کی مخلوق کے لیے کام کر سکیں. سو ان شارٹ خودی از اے کانسیپٹ جس میں آپ کا سیلف جرنی سٹارٹ ہوتا ہے, اور یہ سیلف جرنی جو ہے وہ 3 سٹیجز پر بیس کرتا ہے. فرسٹ ون از یور اطاعت, کہ آپ اپنی زندگی میں رب تعالیٰ کے بتائے ہوئے اصولوں پر عمل کرنا شروع کریں. اس کے بعد آپ تزکیہ نفس کرتے ہیں. اٹس اے سیکنڈ اسٹیج آف خودی. تزکیہ نفس میں بہت سارے ایسے اسپیکٹس ہیں جس میں آپ خود کو بہت سی اچھی چیزوں کے لیے بھی روکتے ہیں, دوسروں کی بہتری کے لیے. ٹھیک ہے, تو فرسٹ اسٹیج پر آپ نے خود کو روکنا ہے, اور سیکنڈ اسٹیج پر آپ نے اپنے نفس کو اتنا مضبوط کرنا ہوتا ہے کہ آپ دوسروں کے لیے کام کرنا سیکھتے ہیں, دوسروں کے لیے قربانی دینا سیکھتے ہیں, اور اپنے اندر برداشت اور صبر پیدا کرتے ہیں. اور جب آپ اس پوائنٹ پر پہنچتے ہیں کہ جب آپ اتنے اسٹرانگ ہو چکے ہوتے ہیں اس سارے پروسیس میں, تو پھر رب تعالیٰ کی ذات آپ کو اس پوائنٹ پر لا کر آپ کے لیے آپ ڈسیزن لیتی ہے اور آپ کو چنتی ہے اس کائنات کے سسٹم میں کام کرنے کے لیے. یہ پوری کائنات ایک سسٹم پہ چل رہی ہے, اور اس سسٹم کے پراپر لاز, رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں جو کہ قرآن پاک میں مینشن کر دیے گئے ہیں. We just need to understand the system, and we need to apply that rules and secrets on our life to make our life more easy, happy and peaceful. So ہمارے بچوں کو, ہماری یوتھ کو ان سب چیزوں پہ انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہے. اپنے آپ کو جانیں. اب جس نے خود کو پہچانا اس نے رب کو پہچانا. اس دنیا میں آپ کے آنے کا مقصد کیا ہے؟ وہ رب تعالیٰ کی شناخت اور رب تعالیٰ کی ذات کو حاصل کرنا, یا اس کو سمجھنا ہے, یا اس مقام پر جانا ہے جہاں پر آپ ریئل وے میں اپنے رب تعالیٰ کو کا نائب ہونے کا حق ادا کر سکیں. اور یہ تب ہی ممکن ہے جب آپ خود کو پہچانیں گے, پھر اپنے رب کو پہچانیں گے, اور پھر اس کائنات میں آپ کچھ ایڈ کریں گے. ادروائز آپ خود سے پوچھیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کا آنے کا اس دنیا کو کیا فائدہ ہوا ہے. تو فرینکلی اسپیکنگ یو ول بی ناٹ ایبل ٹو آنسر آن دس کوشچنس کہ بھائی آپ کیوں ہیں, کیا ہیں اور کیسے ہیں. ہمیں ان چیزوں پہ کام کرنا ہے, اور ہمارا جو پروگرام ہے خودی کا سفر وہ اسی چیز پہ کام کر رہا ہے کہ ہمیں اپنے یوتھ کی تربیت کرنی ہے کہ صرف پیسہ کمانا اور صرف تعلیم حاصل کرنا زندگی کا مقصد نہیں ہے. اس زندگی کا مقصد پہلے تو آپ کو اپنی تربیت کرنا ہے, اور پھر آپ کو اس سسٹم کو سمجھتے ہوئے اس سسٹم کے لیے کام کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ سب چیزیں آپ تب ہی کر سکتے ہیں جب آپ سسٹم کو سمجھیں, خود کو سمجھیں اور اپنی ذات کو سمجھیں. تو ہم لوگ, ہمارے جو ڈفرینٹ پروگرامز ہیں جو کہ فائنینشیل امپاورمنٹ سے ریلیٹڈ ہیں اور اسکل سے ریلیٹڈ ہیں, یہ وہ پروگرام ہے جو ساتھ ساتھ چلے گا, جس میں ہم لوگ صرف پیسہ کمانا اور صرف ہم لوگ تعلیم کے اوپر بات نہیں کریں گے, ہم اس یوتھ کی تربیت پہ بات کریں گے. سو سبسکرائب آور چینل بائی دی نیم آف لوپ آن یوٹیوب, اور ہمارے پیج کو لائک کریں. وومن کے لیے جو ہمارا پروگرام ہے جس میں ہم کمپلیٹلی وومن پہ فوکس کرتے ہیں, اس گروپ کو جوائن کریں اینڈ کنیکٹ ود اس. If you want to do something special and if you want to achieve high goals in your life, try to learn the secrets of this universe. Thank you.